बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। वीकली पॉडकास्ट रेडियो फोरम विद जुनैद अंसारी एंड राजा हबीबुल्लाह खान, FM 101.4 मीरपुर रेडियो आज़ाद जम्मू कश्मीर रेडियो पाकिस्तान पर आज का एक अहम प्रोग्राम लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। रमज़ान मुबारक, रमज़ान की आमद मुबारक। दुनिया के तमाम हिस्सों में, अरब दुनिया से लेकर यूरोप तक, यूरोप से लेकर अमेरिका तक, अमेरिका से लेकर एशिया तक, सातों बड़े आज़मों में अरबों मुसलमान इस वक्त रमज़ान की बरकतों के हवाले से कंसर्न हैं। फैमिलीज जो हैं इस माह मुकद्दस के आगाज़ पर ये अहद व पैमा बांध रही हैं कि ये जो मुकद्दस महीना है इसमें हम वो तमाम काम करेंगे कि जिनका हुक्म दिया गया कुरान पाक में अल्लाह ताला ने और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम सब की जान, माल, आल, औलाद, वालिदैन सब कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान। उन्होंने हमें सिखाया, बताया कि कुर्बानी का जज्बा क्या होता है, रमज़ान में किस तरीके से बिहेव करना होता है, किस तरीके से दूसरों की भूख, प्यास, दर्द और ज़रूरतों का एहसास करना होता है। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम खुलूस नीयत और खुलूस दिल के साथ इस मुक़द्दस महीने की जितनी सादतें हैं, जितनी ज़्यादा बरकतें हैं, उनको समेट सकें। राजा हबीबुल्लाह खान साहब, मैं चाहूँगा इस पे आपका वाइस कमेंट मैं लाजमी लूँ पहले। जी अंसार साहब, बड़ा खूबसूरत आपने रमज़ान के महीने के हवाले से बात की है। देखें, ये वो महीना है जिसमें अल्लाह की जो रहमतें हैं उनका नज़ूल होता है और इन सातों को, इन रहमतों को जो है वो इनके असूल के लिए जो है वो हर इंसान की, मोमिन इंसान की एक कोशिश होती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करे, ज़्यादा से ज़्यादा अपने बहन भाइयों के यानी इंसानों के जो है वो काम आए और जिस कदर हो सके वो रहमतें समेटे। आगे इसी तरह बढ़ते हैं जनाब कि आज़ाद कश्मीर में सियासी अदम इस्तेहकाम ये बढ़ता चला जा रहा है। अगरचे शाह सुल्तान पुल, ये एक ब्रिज का इफ्तिताह यहाँ पे मुज़फ़्फ़राबाद में किया गया। वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर चौधरी अनवारुल हक साहब ने बहुत ही उसमें आतिशी गुलाबी किस्म की तकरीर की है। आतिशी और गुलाबी इस तरह के उसमें बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का उनका जो अंदाज़ है गुफ्तगू करने का, उनका मैं करप्शन नहीं करता, एक पैसे का रवादार नहीं हूँ और ना ही मैं किसी को करप्शन करने दूँगा। शाह सुल्तान ब्रिज का, इस पुल का उन्होंने कहा कि 70 करोड़ रुपए की लागत से तकरीबन ये पुल मुज़फ़्फ़राबाद में बने। उन्होंने कहा कि ये पैसा मैं कोई भिंबर से रकबे बेच के यहाँ पे नहीं लाया, बल्कि ये पैसे जो हैं ये एक्सचेकर का पैसा है, टैक्स पेयर का पैसा है और मुज़फ़्फ़राबाद में इसलिए लगा है कि मुज़फ़्फ़राबाद आज़ाद जम्मू कश्मीर का दारुल हुकूमत है, दारुल खलाफा है। उसमें उन्होंने कहा कि लोग जो मैं पकड़ रहा हूँ, एहतसाब वाले जिनको पकड़ रहे हैं, मेरा इनसे कोई इंतकाम वगैरह का सिलसिला नहीं है। जो लोग मेरे ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं उसके लिए थोड़ा सा ज़रा आतिशी गुलाबी ज़्यादा हो गया। उन्होंने ज़रा लफ्ज़ ऐसा इस्तेमाल कर दिया, मैं यहाँ पे दोहरा नहीं सकता वो। उसके बारे में उन्होंने कहा कि ये लोग गलत बात कर रहे हैं, ये साबित करें कि मैंने कोई ऐसा कोई गलत काम किया है। तो सुनने में ये आ रहा है कि उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद या उनकी कुर्सी को हिलाने के लिए बार बार सफ़बंदियाँ हो रही हैं। राजा हबीबुल्लाह खान साहब, उसमें उन्होंने एक बड़ी सिंबॉलिक बात की। अनवारुल हक साहब ने कहा कि ये लोग जो हैं ये मुझे लेके नहीं आए, जो मुझे लेके आया है वही फ़ैसला करेगा। साथ उन्होंने इशारा अल्लाह पाक की तरफ किया है, ऊपर किया इशारा, मुझे यकीन है अल्लाह पाक ही की तरफ इशारा किया होगा उन्होंने। जब तक वो चाहेगा तो मैं इस सीट पे हूँ। अंसार साहब, सच्ची बात तो यह है कि इक़्तिदार या किसी को जो इज़्ज़त मिलती है, जो मुकाम मर्तबा मिलता है, वो यकीनन अल्लाह की तरफ से मिलता है। और मेरा ये यकीन है कि कोई भी शख्स इस मकाम तक जो जाता है उसमें यकीनन कोई ना कोई क्वालिटी होती है, क्योंकि इंसान मजमूई तौर पे जो है वो खूबियों और खामियों का मजमू है बेशक। लेकिन ये है कि इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है कि जब तक अल्लाह की ज़ात चाहते हैं तब तक की कोई, और ये एक बहुत बड़ी आजमाइश होती है कि इसमें जब आपको अख्तियार या इक़्तिदार मिलता है
آپ اندر باہر سے جو بھی ہوتے ہیں وہ بالکل آپ کا جو ہے وہ بے نقاب ہو جاتے ہیں. یہ غالباً اور آپ نے جو بات فرمائی ہے جی جی یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے جی جی کہ اقتدار، اختیار، طاقت ملنے پر لوگ بدلتے نہیں، بے نقاب ہو جاتے بے ہیں. نقاب ہو جاتے ہیں. تو یہ ایسا موقع ہے کہ اللہ نے وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق صاحب کو ایک ان کی سیاسی زندگی میں وہ مقام جو ان کے والد مرحوم جو ہیں وہ وزیر رہے ہیں، چودھری صحبت علی صاحب چودھری مرحوم. صحبت علی صاحب، ان سے بھی بڑھ کے جو ہے اللہ پاک نے نوازا ہے چودھری انوار الحق صاحب کو. اور آزاد کشمیر کے عوام یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ اپنے اس اقتدار میں اللہ کی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے. اور جہاں تک آپ نے احتساب کی بات کی ہے انصار صاحب، معذرت کے ساتھ جب سے یہ احتساب ایکٹ بنا تھا تو ہمارے مختلف ادوار کی جو حکومتیں ہیں انہوں نے اس کے پر کاٹ دیے تھے. اور یہ آج خود کچھ بھی نہیں کر سکتا احتساب بیورو. اس میں کافی آئینی ہرڈلز ہیں، وہ اس میں دور کیے بغیر جو ہے اس میں آپ نے جو بات فرمائی جناب راجہ حبیب اللہ خان صاحب، ٹوتھ لیس، دانت اس کے نکال دیے گئے احتساب کے. مطلب یہ نہ تو خود کوئی ایکشن لے سکتا ہے. آپ کو یاد ہوگا مختلف احتساب بیورو کے جو چیئرمین ہیں وہ میرے اور آپ کے پروگراموں میں شرکت کرتے رہے. یہی کہتا تھا کہ نعیم شیراز صاحب بھی جب تھے پچھلے تو وہ بھی ہمیشہ یہی کہا کرتے تھے بے چارگی سے کہ ہمارے پاس تو پاور ہی نہیں رہنے دی گئی اسمبلی میں جب تک قانون نیا منظور نہیں کیا جاتا، نیا قانون نہیں بنایا جاتا کہ اس کی پاورز کو اسی اصل حالت میں بحال کیا جائے. جیسے کہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب کلیم کرتے ہیں جی میں تو اپنے وزیر گرفتار کروا دیے تھے، ایسے کچھ کہتے ہیں. انہوں نے اب ان کے دور میں یہ اس ایکٹ کا نفاذ ہوا تھا. کوئی اور بشارت صاحب تھے، جج صاحب جسٹس کون تھے اس وقت؟ جی جی بشارت شیخ صاحب تھے، کیا نام تھا ان کا؟ جی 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 تو وزیر واقعی گرفتار ہوئے تھے. جی انصار صاحب، وہ ایک دور تھا لیکن اس کے بعد جو ہے وہ احتساب جو ہے وہ کلرکوں اور پٹواریوں تک جو ہے وہ محدود ہو گیا. اور آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ یہ محض ایک کنبہ پروری کہہ لیں یا سیاسی رشوت کہہ لیں کہ وہاں جو لوگ انہوں نے بٹھائے ہوئے ہیں وہ چلو کچھ کنبے جو ہیں ان کی کفالت ہو رہی ہے، انہیں تنخواہیں مل رہی ہیں. عملی طور پہ جو ہے وہ جب تک اصل حالت میں وہ ایکٹ جس ایکٹ کے تحت یہ بنایا گیا تھا وہ ساری چیزیں جو ہے وہ بحال نہیں ہوتی تب تک یہ زبانی دعوے ہیں. اسی وجہ سے لوگ ذاتی انتقام کی بھی بات کر رہے ہیں شاید جاری. حالانکہ وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں ذاتی انتقام نہیں لے رہا ہوں. کرپشن کی انصار صاحب جو عجب کہانیاں ہیں وہ تو ریاست کے کونے کونے میں پھیلی ہوئی ہیں. ہمارے جو بیوروکریٹس ہیں، ہمارے کچھ پالیٹیشنز ہیں، وہ آپ جائیں بڑی بڑی جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں پاکستان کے اندر اور بیرون ملک، وہاں پہ ان کے فارم ہاؤسز دیکھے جا سکتے ہیں کہ معمولی تنخواہ کے اندر ان کے جو بچے ہیں وہ کتنے مہنگے اسکولوں میں پڑھتے ہیں اور ان کا جو شانہ لائف سٹائل ہے وہ میچ نہیں کرتا ان کی آمدنی سے. لیکن کیونکہ ہمارے احتساب بیورو کے پر کٹے ہوئے ہیں وہ کچھ بھی کر نہیں سکتا، سیاسی جو ہے وہ دباؤ میں ہے. اور ایسی صورتحال میں جو ہے وہ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ احتساب ہو سکتا ہے؟ یہاں اتنے بڑے سکینڈل ہیں آزاد کشمیر کے اندر، اور کیونکہ کبھی کسی کو عبرت کا نشان نہیں بنایا گیا تو اس لیے جو نئے شروع کرتے ہیں کرپشن انہیں ہوتا ہے کہ پہلوں کو انہوں نے کیا کر لیا ہے، اب ہمارا یہ کیا کر لیں گے. تو اس حوالے سے جو ہے وہ فوری طور پہ چاہیے کہ اس جو احتساب ایکٹ ہے اس میں جو اصل شکل میں اسے بحال کیا جائے اور بغیر کسی انتقام کے، بغیر کوئی علاقائی تعصب کے، سیاسی تعصب کے، وہ لوگ جو کرپٹ ہیں جنہوں نے قوم کا پیسہ کھایا ہے ایسے لوگوں کو جو ہے وہ عبرت کا نشان بنایا جائے تاکہ یہ جو ایک کرپشن کا بازار گرم ہے یہ ہمیشہ کے لیے اس کا دروازہ بند کیا جا سکے. جناب راجہ حبیب اللہ خان صاحب، جو آپ نے بات فرمائی ہے، تمام ہمارے سننے والے دیکھنے والے ویکلی پوڈ کاسٹ ریڈیو فورم ود جنید انصاری اینڈ راجہ حبیب اللہ خان، میں چاہوں گا کہ آپ بھی اس میں جو مختلف چیزیں ہیں ابھی کومنٹ باکس کے اندر آپ کومنٹ کیجئے. آپ کے علاقوں میں، آپ کے ضلع میں، آپ کی تحصیل میں، آپ کے شہر میں، آپ کے گاؤں میں، آپ کے علاقے میں کوئی کرپشن ہوئی ہے، کسی پل کے اندر کوئی گڑبڑ کی گئی ہے، کسی سرکاری افسر نے، سرکاری اہلکار نے کوئی کرپشن کی ہے، آپ اسے یہاں رپورٹ کیجئے. ہم اس پہ بات بھی کریں گے
اور جو ذمہ دار حلقے ہیں، کنسرن جو حلقے ہیں، ان تک آپ کی بات پہنچائیں گے بھی؟ انصر صاحب میں اس میں تھوڑا سا اضافہ کروں گا. شاہ سلطان برج کا آپ نے کہا، یہ بہت ہی اچھی بات ہے. ظفر آباد جو ہے ہمارا کیپٹل ہے، اور اس سے وہاں پہ لوگ باہر سے بھی آتے ہیں. اسے اس شیان شان طریقے سے اسے مزید ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے کہ کوئی جائز پتہ چلے کہ یہ ریاست کا یہ کیپٹل ہے. رٹھوا لیکن ریام برج نظر نہیں آتا ان کو؟ وہ اسی طرف میں انصار صاحب آنا چاہ رہا تھا کہ جی. وہ برج مکمل ہوا. ہم مظفر آباد کے عوام کو، حکومت کو بھی مبارکباد دیتے ہیں. ماشاء اللہ 70 کروڑ کا جس نے بڑی اچھی رقم ہے. تو یہاں جو رٹھوا ریام برج ہے انصار صاحب، وہ بھی میرے خیال کو 18 سال کا ہو گیا ہے. 7 ارب سے اوپر. خدا رہا اسے اب مکمل کر دیں. حسرت یہاں کے لوگ حسرت ان گنچوں پہ ہے جو بن کھلے مرجا گئے ہیں. اور 15 فروری کو اس کا آغاز دوبارہ سے، یہ جو چھوٹا سا ٹوٹا ایک رہ گیا ہے، ٹوٹل 900 میٹر ہے یا کتنا ہے، یا 1 کلومیٹر ہے، چھوٹا سا ٹوٹا. کہہ رہے تھے 15 فروری کو اس کا جناب ہو جائے گا آغاز. ابھی تک نہیں ہو پایا. میری کمشنر میرپور ڈویژن جناب چودھری شوکت صاحب سے گزشتہ شب ہی بات ہوئی. وہ کہہ رہے تھے کہ میں بار بار مظفر آباد جا کے جو اس کی نیٹی گریٹیز ہیں وہ طے کر رہا ہوں کہ کسی طرح 2 ہفتے کے اندر اندر یہ شروع ہو جائے. تو اپیل کرنے رائے صاحب آپ کی بات تو صاحب اختیار بڑے غور سے سنتے ہیں. انصر صاحب ہم ریکویسٹ کر سکتے ہیں جناب کمشنر صاحب سے بھی. وہ تو کر رہے ہیں کوشش. باقی لوگ 3 منسٹر ہیں یہاں سے، قاسم مجید صاحب ہیں، اسی طرح یاسر سلطان صاحب ہیں، چودھری ارشد صاحب ہیں، اظہر صادق صاحب بھی وزیر ہیں، اظہر صادق چار صاحب ہو ڈڈیال سے، پھر صدر ریاست جو ہیں ان کا بھی تعلق یہاں سے ہے، اور وزیر اعظم صاحب کا تعلق بھی میرپور ڈویژن کے ساتھ ہے. تو یہ خدارہ یہ اصل میں آپ دیکھیں سر صاحب، جو مجھے تھوڑا سا افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ یہ وفاقی گورنمنٹ نے اہلیان میرپور نے جو قربانی دی ہے، منگلا ڈیم جو ریز ہوا پھر اس سے پہلے بنا، تو یہ وفاقی حکومت نے بنیادی طور پہ میرپوریوں کے جو قربانی ہے اس کا اعتراف کرتے ہوئے انہیں یہ گفٹ کیا ہے. اور یہ گفٹ جو ہے 18 سال سے تکمیل جو ہے اس کی نہیں ہو رہی، اور یہ رلا کے لوگوں کو یہ گفٹ کیا جا رہا ہے. ایک شعر آپ کو سناتا ہوں. ساگر صدیقی نام کے ایک بہت زبردست شاعر گزرے ہیں، تو ان کا ایک یہ قطعہ ہے کہ کوئی تازہ علم نہ دکھلائے، کوئی تازہ علم نہ دکھلائے، آنے والی خوشی سے ڈرتے ہیں لوگ، اب موت سے نہیں ڈرتے لوگ، اب زندگی سے ڈرتے ہیں. تو لوگ تو اب خوشیوں سے ڈرتے ہیں یار کہ کوئی نئی مصیبت نہ پڑ جائے. میرپور کے لوگوں کے ساتھ تو یہ کام کیا ہے نا. اسی طریقے سے ہم جو بات کریں گے، آپ کے گوش گزار ایک چیز کرنی ہے کہ ہندوستان میں جہاں پر مسٹر مودی کا سو کالڈ سیکولر انڈیا جس کی وہ بات کرتے ہیں، اس کا ذرا رخ دیکھیے کہ دلی میں پولیس کے اہلکار نے دلی میں نماز جمعہ کے دوران ایک نمازی جو کہ سجدے میں تھے ان کو اس نمازی کو لات ماری، اور لات مار کر ان کے ساتھ نامناسب قسم کی لینگویج بھی استعمال کی. سوشل میڈیا پر پورے ہندوستان میں، پوری دنیا میں جہاں جہاں لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، اس ویڈیو کو اور تصویر کو، یہ وائرل ہو چکی ہے، اور لوگ شدید ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ کس قسم کا انڈیا ہے. یہ ٹالرنٹ نہیں ہے، یہ انٹالرنٹ ہے، یہ تشدد پر مبنی ہے. یہ وہ انڈیا ہے جو سیکولر نہیں ہے. یہ مسٹر مودی کا وہ فاشسٹ انڈیا ہے جہاں پر عیسائیوں، سکھوں، مسلمانوں، دلتس اور ہر ایک ایتھنک مائنورٹی کے ساتھ ایک چھوٹی سی سو کالڈ برہمن یا اس طرح کی جو میجورٹی ہے وہ انتہائی نامناسب سلوک کر رہی ہے. اس پر احتجاج بھی ہو رہا ہے وہاں پہ، اور لوگ اس حوالے سے بہت غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں. بھارتی جیلوں میں نظر بند سکھ رہنماؤں کی رہنما ہیں، کارکن ہیں، ان کی رہائش کا مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے. اللیگلی آکوپائڈ انڈین جموں اینڈ کشمیر کے اندر محمد یاسین ملک سے لے کر مسرت عالم سے لے کر جتنی وہاں پر فرسٹ ایئر، سیکنڈ ایئر، تھرڈ ایئر لیڈرشپ جو گرفتار وہاں پر کر رکھی ہے، وہاں پر نظر بند کیا ہوا ہے کچھ لوگوں کو، ان کی رہائی کا مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے. یہ باتیں غور کرنے کے لیے بہت اہم ہے. رائے صاحب کیا کہیں گے؟ جنید انصر صاحب دیکھیں، یہ بڑا میں سمجھتا ہوں کہ افسوسناک امر ہے کہ ایک انتہا پسند وہاں پہ رجیم جو ہے وہ مودی کی شکل میں
وہ بھارت میں اس وقت اس کا جو اصل چہرہ ہے بھارت کا، کہ جس طرح کہ وہ سیکولر ملک تھا، اس سے پہلے بھی وہاں پہ کانگریس کی حکومتیں رہی ہیں، دیگر حکومتیں بھی رہی ہیں، لیکن کبھی بھی اس طرح کی انتہا پسندی وہاں پہ دیکھنے میں نہیں آئی. لیکن میں سمجھتا ہوں وہاں اقلیتیں تو جو ہے وہ سفر کر رہی ہیں، لیکن یہ بھارت کے وجود کے لیے یہ بڑا خطرناک عمل ہے کہ جس طرح سے جس ڈگر پہ جو ہے وہ نریندر مودی انڈیا کو لے کے جا رہے ہیں، اس میں تباہی و بربادی کے سوا جو ہے وہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا. اور اس میں سمجھتا ہوں کہ جو انٹلیکچل طبقہ ہے یا جو سیکولر نظریے کے ہم لوگ ہیں، انہیں جو ہے اس پہ آواز بلند کرنی چاہیے. آوازیں بلند ہو بھی رہی ہیں، لیکن جس پیمانے پہ رد عمل آنا چاہیے وہ نہیں ہے. وہ آنا چاہیے جیسے غزہ فلسطین کے اوپر پوری دنیا چیخ اٹھی ہے. جی کشمیر اللیگلی آکوپائڈ انڈین جموں اینڈ کشمیر کے اندر، اور پورے ہندوستان میں سیکولر اینڈ شائننگ، جس کو وہ ہندوستان کہتے ہیں، مسٹر مودی جو کارپوریٹ ورلڈ کا اس وقت ڈارلنگ بنا ہوا ہے، پوری دنیا کی کارپوریٹ ورلڈ کا، جہاں پر ایک بزنس مین مسٹر امبانی کی بیٹے کی شادی پہ تمام بڑے بڑے دنیا کے بزنس مین، جتنی ڈیجیٹل ورلڈ کی بڑی شخصیات ہیں، وہ وہاں پہ آتی ہیں اپنے مفادات کے لیے. سب سے اہم چیز احترام انسانیت ہے، بے شک، اس کے علاوہ کوئی چیز اہم نہیں ہے. بالکل انہیں یہ باور کرنا ہوگا، سمجھنا ہوگا. یہاں پہ ایک اور بات آپ کے گوش گزار کر دیں مہمانوں کی طرف جانے سے پہلے، کہ وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر جناب چودھری انوار الحق صاحب نے وزیر اعظم نومنتخب وزیر اعظم پاکستان جناب میاں شہباز شریف صاحب سے ملاقات کر کے انہیں مبارکباد دی. اور اسی طریقے سے شہباز شریف صاحب نے جو وادی نیلم اور آزاد جموں کشمیر کے طول و عرض میں بارشیں جو ہوئی ہیں، سلائیڈنگ ہوئی ہے، مختلف مکانات تباہ ہوئے ہیں، جن کا ذکر راجہ حبیب اللہ خان صاحب کرتے رہے، کہیں شارٹ سرکٹ، کہیں کوئی حادثہ، کہیں آتش زدگی، تو ان کے لواحقین کے لیے امداد کا بھی انہوں نے اعلان کیا. یہ بات بھی آپ تک پہنچانی تھی. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے مہمانان گرامی کی جانب. آپ سماعت فرما رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں خصوصی پروگرام ویکلی پوڈ کاسٹ ریڈیو فورم ود جنید انصاری اینڈ راجہ حبیب اللہ خان. چلتے ہیں اپنے مہمانان گرامی کی جانب. جی سامعین، ہمیں اس وقت انتہائی اہم شخصیت، دانشور، دفاعی تجزیہ کار، اسکالر جنرل طلعت مسعود صاحب نے جوائن کیا ہے. جنرل طلعت مسعود صاحب، آپ کیسے دیکھتے ہیں مسٹر مودی نے، نریندر مودی نے سری نگر کا دورہ کیا، پہلے جموں کا دورہ کیا تھا، اور اب انہوں نے بہت سا روپیہ پیسہ وہاں پر دے کر مختلف منصوبوں کا اعلان کر کے جموں کشمیر کے لوگوں کو خریدنے کی کوشش کی ہے کہ وہ تحریک آزادی سے دستکش ہو جائیں. آپ اس چیز کو کیسے دیکھتے ہیں جنرل مسعود صاحب؟ جی، میرے خیال میں ان کے پاس اور کچھ ہے نہیں دینے کے لیے، اس لیے ان کو پتا ہے کہ کس قسم سے وہاں انڈیا کی اور خاص طور سے پرائم منسٹر مودی صاحب کی جو پالیسیز ہیں اس کے خلاف ایک نفرت ہے پھیلی ہوئی ہے. اور پورا آپ کو پتا ہے کہ کشمیر جو ہے اس وقت ایک لحاظ سے بوائلنگ پوائنٹ پر ہے، اس کو فوج نے دبایا ہوا ہے. اور انڈین فوج کا صرف یہی کام ہے کہ یہ جو ان کی جو موومنٹ ہے اور ان کے جو ایمبیشنز ہیں ان کو دبایا جائے. تو اس لیے پرائم منسٹر مودی صاحب کا یہ خیال ہے کہ اگر ہم ان کی ڈیولپمنٹ میں یا ان کے وہاں اقتصادی اور معاشی حالت کو بہتر کریں تو شاید انڈیا کی طرف ان کا جس قسم سے نفرت ہے جھکاؤ پھر بہتر ہو جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو یہ غلط فہمی ہے، اس لیے کہ اصل چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ کشمیری یہ کہتے ہیں کہ کیا ہم خود کشمیر کے مالک ہیں یا انڈیا نے ہم پر ایک لحاظ سے کالونائز کرنے کی کوشش کی ہے، ہمیں انڈیا نے دبانے کی کوشش کی ہے، ہماری آوازوں کو سپریس کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ جو چیز ہے نا، اس سے ایک لحاظ سے بڑا غم و غصہ تو ہے، لیکن انڈیا کی یہی پالیسی ایک لحاظ سے جو شروع میں دبانے کی ہوئی تھی وہی جاری ہے. صرف اس میں یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ وہاں کا جو
عوام ہیں اور خاص طور سے مسلمان عوام ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے ہم کچھ اقتصادی ترقی اور معاشی ترقی کریں تاکہ وہ سمجھیں کہ انڈین حکومت جو ہے وہ پاکستان کی یا ہم خود اگر آزاد ہوں تو اس سے بہتر ہوگی. یہ ایک ان کی پالیسی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ پالیسی جو ہے یہ ناکام رہوگی جیسے کہ ماضی میں بھی تھی. اور کشمیری کہتے ہیں کہ ہم کشمیر کے مالک ہیں نہ کہ انڈیا ہم پر مسلط ہو سکتی ہے. جناب جنرل طلعت مسعود صاحب، یہاں پر روزنامہ جنگ اور جیو نیوز کے سینئر تجزیہ کار راجہ حبیب اللہ خان صاحب آپ سے سوال کریں گے. جنرل صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ گزشتہ تقریباً 70 برس سے جو ہے وہ جو وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں 1 ملین فوج ہے اور اسلحہ اور بارود کے جو انبار ہیں وہاں پہ کشمیریوں پہ جبر و ظلم کیا گیا، تشدد کیا گیا. لیکن اس سب کچھ کے باوجود اب خزانے کا منہ بھی کھول دیا گیا، لیکن پھر بھی کشمیری جو ہیں وہ بڑے استقامت کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور وہ اپنا جو ان کا ایک نظریہ ہے، جو ان کا مطالبہ ہے، وہ اس سے دستبردار نہیں ہوئے. آپ کشمیریوں کی اس استقامت کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ جی، میرے خیال میں اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کشمیری جیسے ہمیشہ آزادی چاہتے تھے اور اصل آزادی چاہتے ہیں، وہ ان کو وہاں حاصل نہیں ہو رہی ہے. تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہم آزاد نہیں ہیں اور یہ سب چیزیں جو کی جا رہی ہیں ہم خریدے نہیں جا سکتے. ساری بات تو یہ ہے. ان کا یہ خیال ہے کہ اگر مودی صاحب یا انڈین حکومت یا کوئی اور لیڈر آئے اور یہ سمجھے کہ کشمیری جو ہیں وہ بک سکتے ہیں تو یہ ناممکن ہے. میرے خیال میں یہ ایک ان کے جو ذہن میں بالکل صحیح چیز ہے کہ ہمیں آزادی چاہیے اور ہم خود مالک ہوں کشمیر کے. جیسے کہ ہماری آزادی کی موومنٹ تھی وہ ہم برقرار رکھیں گے. آپ بے شک اس کو دبا سکتے ہیں، آپ بے شک کچھ وقت کے لیے ہمیں ہمارے منہ بند کر سکتے ہیں، آپ ایک پولیس اسٹیٹ قائم کر سکتے ہیں، لیکن ہم اپنی ریزسٹنس جو ہے اس کو مزاحمت کو ختم نہیں کریں گے. جناب جنرل طلعت مسعود صاحب، اگر ہم ایک صدی کو دیکھتے ہیں، ریویو کرتے ہیں، آپ کا بہت وسیع مطالعہ ہے، آپ کا بہت وسیع مشاہدہ ہے پوری اقوام عالم کا، پوری دنیا کا. آپ کے پیسیز، آپ کی چیزیں ہم پڑھتے رہتے ہیں، سنتے رہتے ہیں. آپ کیسے دیکھتے ہیں اس چیز کو کہ پیلسٹین، غزہ اینڈ کشمیر کم وقت میں کتنے مظالم ان پہ ڈھالیں؟ اخلاقی نقطۂ نگاہ سے جو ان کی سٹینڈنگ ہے، ایک نہ ایک دن یہ لوگ اپنی منزلیں حاصل کریں گے آزادی کو. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور دوسری بات جو آپ نے کہی ہے اس کا میں بالکل آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ جو مغربی دنیا ہے اس کے باوجود کہ وہ یہ کہتی ہے کہ جمہوریت ہونی چاہیے، آزادی ہونی چاہیے، لیکن یہ صرف اسی وقت اپنی یہ جو پالیسیز ہیں اس کو اپناتے ہیں جب وہ مغربی دنیا پر یا کرسچین فورسز ممالک جو ہیں ان کے اوپر ہوں. لیکن جب مسلمانوں پر اس قسم کے ظلم ہوتے ہیں، مسلمان ممالک پر یا خطوں پر دوسروں کا قبضہ ہوتا ہے، تو اس وقت ایک آواز تک نہیں نکالتے. آپ دیکھیے کہ کشمیر کے بارے میں اتنی آواز نہیں اٹھاتا، حالانکہ جتنے بھی ایک لحاظ سے ان کے اصول ہیں یا ویلیوز ہیں پاؤں کے نیچے دبائے جا رہے ہیں، لیکن ایک لفظ بھی ان کی انسٹیٹیوٹس وغیرہ سے نہیں آتا. اور اگر ہیومن رائٹس وغیرہ کے ادارے جو ہیں انسانی حقوق کے، اگر وہ کچھ لکھیں بھی تو ان کی آواز کوئی خاص وزن نہیں رکھتی اگر دوسری یہ جو مغربی ممالک ہیں اس کی حمایت نہ کریں. جناب جنرل طلعت مسعود صاحب، آپ نے انتہائی قیمتی وقت عنایت فرمایا، ہماری رہنمائی کی اپنی دانش کے ساتھ. آپ کا بہت بہت شکریہ سر. جناب راجہ حبیب اللہ خان صاحب، جنرل طلعت مسعود صاحب ایک بہت بڑا نام ہیں اور ان کے پیسیز، ان کے آرٹیکلز، ان کی تحریر، تقریر، یہ سب چیزیں لوگ پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، دیکھتے ہیں. تو آپ کیا ریویو کریں گے جو گفتگو بڑی انہوں نے ایک مدبرانہ گفتگو کی ہے؟ جی جنید انصر صاحب، ان کی جو گفتگو کا حاصل تھا وہ یہی ہے کہ آپ دیکھیں کہ انڈیا نے اربوں خربوں روپے کا اسلحہ بارود وہاں پہ استعمال کیا، ہر طرح سے کشمیریوں کو ٹارچر کرنے کی کوشش کی، اور اب وہ وہاں پہ جو ہے وہ ترقیاتی فنڈز دے کے یہ اربہ استعمال کرنا چاہتے ہیں کہ لیکن انصر صاحب یہ دنیا میں مصدقہ مسلمہ یہ
बात तस्लीम शुदा है कि जो नज़रिया होता है, आप एक इंसान जो है उसकी आप जान ले सकते हैं, उसे मार सकते हैं और कश्मीरियों की नस्लें जो हैं उन्होंने लाखों के हिसाब से अपने कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन उन्होंने अपने नज़रिए और जो मुतालबा है भारत से आज़ादी का, उससे वो दस्तबरदार नहीं हुए। और जो नज़रिया होता है अंसार साहब, उससे कभी भी मौत नहीं आती, ना ही उसे कोई ख़त्म कर सकता है। और आज भी जो कश्मीरी हैं वो अपने नज़रिए पे कारबंद हैं, और वो जब तक आज़ादी की नेमत से वो सरफराज नहीं होते तब तक उनकी ये जदोजहद जो है, उनका ये जो अज़म है वो जारी रहेगा इंशाअल्लाह ताला। जनरल तलब मसूद साहब, इस वक्त जितनी हमारी पाकिस्तान की मिलिट्री हायरार्की है, इनके असातिज़ा कराम में आपका शुमार होता है। ही इज़ अ थिंकिंग इंटेलेक्चुअल जनरल, और ऐसी शख्सियत हैं कि जो ज़रब व हर्ब के अलावा दानिश के मैदान में, तहरीर के तकरीर के मैदान में, दलाइल के मैदान में मोतबरियत रखते हैं, और अहले जम्मू कश्मीर की इस जद्दोजहद को, अहले फ़लस्तीन की जद्दोजहद को दुनिया में जहाँ जहाँ पर वो पैसिव वाइसेस जिनको कमज़ोर पाकर दबा लिया गया है, उनके लिए, उनके हक़ में आप बात करते रहते हैं। सो कॉल्ड शाइनिंग इंडिया के मिस्टर मोदी साहब को हमारा यही पैगाम है कि दबेगी कब तलक का आवाज़ आदम, हम भी देखेंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम के नेक्स्ट मेहमान की जानिब। आप समात फरमा रहे हैं खसूसी प्रोग्राम वीकली पॉडकास्ट रेडियो फोरम विद जुनेद अंसारी एंड राजा हबीबुल्लाह खान, FM 101.4 मीरपुर, रेडियो आज़ाद जम्मू कश्मीर, रेडियो पाकिस्तान। जी सामीन, हमें इस वक्त एक इंतहाई अहम शख्सियत ने जनरल तलब मसूद साहब के साथ ज्वाइन किया है, जस्टिस मुश्ताक जंजुआ, जिनका नाम जो है इस वक्त क्रेडिबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी के हवाले से फ्लैश कर रहा है, और लोग बहुत ज़्यादा इनसे उम्मीद लगाए हुए हैं कि ये यहाँ पे आज़ाद कश्मीर में वो काम करने जा रहे हैं जो हिस्ट्री में शायद कम हुआ है। जनाब जस्टिस मुश्ताक जंजुआ साहब, जो एक बहुत बड़ा काम आपने शुरू किया है एहतसाब का, लोगों की ख्वाहिश है, पूरी दुनिया से लोगों ने रेसिप्रोकेट किया है, राब्ते में लोग मेरे साथ आए हैं कि जस्टिस जंजुआ साहब को पहले तो मुबारकबाद दीजिए कि एक बहुत बड़ा काम आपने स्टार्ट किया है। लोगों का ये कहना है कहीं खुदा न खास्ता आपको रोक तो नहीं दिया जाएगा कोई प्रेशर डाल के करप्ट लोगों की तरफ से। मेरी गुजारिश ये है जी कि हमारी ना किसी से दुश्मनी है और ना किसी से इस प्रोफेशन में और इस काम में दोस्ती है। जो फाइल बताएगी, जो केस किसी का जेन्युइन बनता हुआ वो हम करेंगे, जो नहीं होगा वो नहीं करेंगे। इस वक्त तक ना किसी ने प्रेशर दिया, ना हम प्रेशर लेंगे। गवर्नमेंट हमारा इंडिपेंडेंट अदारा है, ऑटोनोमस बॉडी है, इसमें तो गवर्नमेंट फाल ही नहीं कर, गवर्नमेंट को प्रेशर करे तो ना और किसी ने आज तक को प्रेशर किया है। जस्टिस जंजुआ साहब, आपका जितना पोर्टफोलियो हम स्टडी करते हैं, आपका बड़ा एक शफाफ किस्म का करियर हमेशा रहा है, और आपके आयरॉनिक नर्व्स की, आपके स्टील नर्व्स की बात की जाती है कि बड़े अल्लाह ने आपको मजबूत असाब दे रखे हैं। पिछले चंद एक जो एहतसाब ब्यूरो के चेयरमैन रहे हैं वो हमारे मेहमान बनते रहे, सरदार रफीक से लेकर नईम शिराज साहब तक, और मैक्सिमम लोगों का ये कहना था कि हमारे इस इदारे को ताकत की ज़रूरत है, एनर्जी डोज की ज़रूरत है कि इसको असम्बली से इसकी असल फॉर्म में बहाल किया जाए तो बड़े से बड़े करप्ट बंदे पे हाथ डाला जा सकता है। क्या आप इत्तफाक करते हैं? आपके पेशरो जो बातें करते रहे। जी, वो देखें, मेरी गुजारिश ये है कि लॉ में कुछ हुक्म तो है, लेकिन काम करने पे आ जाए तो लॉ अपना रास्ता खुद भी बना लेता है। तो वो कि इस जो प्रिवेलिंग हमारा साहब का लॉ है, इसमें कुछ पिछले अरसे में जो अमेंडमेंट हुई है उन्होंने थोड़ा सा इसको वीक किया है, लेकिन मेरा ये कहना है कि लॉ की रिफॉर्म्स होनी चाहिए, लेकिन अगर नहीं भी होती तो इसमें भी, इस लिमिट में भी रहकर नेक नीति से, जुर्रत से, दिलेरी से अगर काम किया जाए तो लॉ अपना रास्ता बढ़ा लेता है कहीं ना कहीं। तो वैसे आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ कि इसमें रिफॉर्म्स की जरूरत है। जनाब जस्टिस जंजुआ साहब, हमने प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर जनाब चौधरी अनवारुल हक साहब की भी बात सुनी, लोगों ने बड़ा अप्रिशिएट किया। उन्होंने कहा है कि जस्टिस मुश्ताक जंजुआ साहब की क़यादत में जो एहतसाब का इदारा है ये इंडिपेंडेंट इदारा है, इस पर कोई प्रेशर नहीं है और इसको मुकम्मल पावर हासिल है। ये जिसको भी
एहतसाब के कटहरे में खड़ा करना चाहेगा ये कर सकता है। तो क्या आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों की तरह मीरपुर में रठोआ हरियाम ब्रिज है, ग्रेटर वाटर सप्लाई स्कीम है, इसी तरीके से मलबा स्कैंडल मुजफ्फराबाद में है, मुख्तलिफ चीजें हैं जिनमें करोड़ों नहीं अरबों अरबों रुपए की करप्शन की बातें आती रही हैं। सर, इन बड़े बड़े चीजों को, इन करप्शन के अजदहों को क्या आप कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे? आपने एक लफ्ज इस्तेमाल किया, जिसको चाहे पकड़ सकता है, हम जिसको चाहे नहीं करेंगे। जो किसी जगह इन्वॉल्व होगा कलरेबल एक्सरसाइज ऑफ पावर, मिस यूज ऑफ पावर, करप्ट प्रैक्टिस, इसमें जो भी इन्वॉल्व होगा, वो रठुआ रियाम हो, वो अपना ग्रेटर वाटर सप्लाई हो, जिराग टाउन हो, या और कोई बड़ा मंसूबा हो, उसमें कोई छोटा बंदा आए या बड़ा बंदा आए, पॉलिटिशियन आए, ब्यूरोक्रेट आए, वो अगर लिंक करता है उस करप्ट प्रैक्टिस में तो उसको लाजमन हम लाएंगे। तो इस वक्त तक तो ना मेरे पास तो प्रेशर है, ना मुझे किसी ने रोका हुआ है, ना कोई मैं किसी की डोमेन में हूँ। कोशिश करूंगा नेक नीति से, दयानतदारी से, बिल्कुल शफाफ तरीके से, बगैर किसी की इज्जत नफ्स मजरू किए लूटा हुआ पैसा वापस लाऊं, और जो करप्शन का एक माहौल चला हुआ है इसमें थोड़ी सी डेटर्स क्रिएट करें। उम्र के ऐसे में हम रियासत को अगर कुछ ना कुछ लौटा दें, कोई थोड़ी बहुत बुराई, रिश्वत, कोई और ये किक बैक्स का मरहले यही रोक लें, तो आपकी दुआ हमारे साथ रहे, आपका तामन शामिल हाल रहे, तो इंशाअल्लाह मेरे पाँव में लग्जश नहीं आएगी, कलम में भी लग्जश नहीं आएगी, चाहे कोई कितना ही बड़ा क्यों ना हो। अल्लाह पाक आपको शर पसंदों के शर से और नजर लगाने वालों की नजर से महफूज रखे। जस्टिस जंजुआ साहब, हम आपको आइंदा भी जहमत देते रहेंगे। हमारी नेक दुआएं, तमन्नाएं, पूरी कौम की तमन्नाएं, दुआएं आपके साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जनाब राजा हबीबुल्लाह खान साहब, जस्टिस जंजुआ साहब, मुश्ताक जंजुआ साहब, चेयरमैन एहतसाब ब्यूरो। आवाज़ से तो बड़ा स्ट्रॉन्ग किस्म की उनकी कमिटमेंट लग रही है। मुझे लगता है कि सख्ती आने वाली है। कुछ जी, अंसार साहब कहते हैं कि कहीं धुआं वहीं से उठता है जहाँ कहीं आग लगती है। तो एक तवील अरसा से हमारा ये जो अदारा है एहतसाब ब्यूरो, ये स्टेटस को का शिकार चला आ रहा था, और ज़्यादा से ज़्यादा किसी क्लर्क या पटवारी की हद तक आस डाला जाता था या किसी रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट पे। लेकिन इन्होंने जो ये स्टेप लिया है, इससे आज़ाद कश्मीर की लोगों की इनसे बहुत ज़्यादा तवक्कुआत जो हैं वो वाबस्ता हैं, और मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी खिदमत होगी कि जो कौम का लूटा हुआ पैसा है वो किरदार बेनकाब हों और उन्हें इबरत का निशान बनाया जाए। इनके क्योंकि ये इनका बहुत अरसा ये वकील भी रहे, ये जज भी रहे, कानून कायदे के हवाले से बाखूबी आगाह हैं, और इस चीज़ का भी इन्होंने इतराफ़ किया है कि यकीनन रिफॉर्म्स की ज़रूरत है एहतसाब ब्यूरो के अंदर। लेकिन उसके बावजूद इनका ये कहना कि कानून जो है वो अपना रास्ता खुद बनाता है, और इनकी जो विल है ये बड़ी अहम बात कही कि ठीक है कि कुछ कानूनी चीज़ों की ज़रूरत है, कुछ ऐसी अमेंडमेंट्स हुई कि ताकत ज़रा कम हुई, लेकिन उन्होंने कहा कि अब भी कानून अपना रास्ता बनाएगा। जी हाँ, ये इनका जो अज़म है, इन्हें देखते हुए आज़ाद कश्मीर के अवाम ये तवक्को करते हैं कि ये कार्रवाई जो है ये यहाँ तक ही महदूद नहीं रहेगी। दीगर जो करप्ट ब्यूरोक्रेट हैं, करप्ट पॉलिटिशियंस हैं, ठेकेदार हैं, ऐसे लोग जिन्होंने कौम का पैसा लूटा है, तवक्को करते हैं कि उन पे ये आस डालेंगे, और न सिर्फ आस डालेंगे बल्कि कोर्ट ट्रायल के दौरान उन्हें सजाएं भी दिलवाएंगे। अल्लाह करे जी। इन्होंने बात की जस्टिस मुश्ताक जंजुआ साहब ने कि रठुआ हरियाम पुल पे जो करप्शन जिन्होंने की उन्हें भी नहीं छोड़ेंगे, ग्रेटर वाटर सप्लाई स्कीम जिन्होंने यहाँ करप्शन की उन्हें भी नहीं छोड़ेंगे, जिन्ना मॉडल टाउन से लेके पूरे कश्मीर में जहाँ जहाँ करप्शन हुई है उन्हें हम नहीं छोड़ेंगे। बहुत पॉजिटिव नोट है ये। अल्लाह इनको अपने नेक इरादों में कामयाब करे। आप समाअत फरमा रहे हैं खसूसी प्रोग्राम वीकली पॉडकास्ट रेडियो फोरम विद जुनैद अंसारी एंड राजा हबीबुल्लाह खान, FM 101.4 मीरपुर, रेडियो आज़ाद जम्मू कश्मीर, रेडियो पाकिस्तान। चलते हैं अपने नेक्स्ट मेहमान की जानिब। जी सामीन, हमें इस वक्त ज्वाइन किया है इंतहाई इल्मी शख्सियत, एतबार की अलामत और इल्म की अलामत, जनाब चौधरी अमीर अफजल साहब, साबिक
कमिश्नर अमूर मंगला डैम, मीरपुर यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में दानिश की एक मशल रहे आप, और अब भी आप अपना किरदार लार्जर देन लाइफ अदा करने की कोशिश कर रहे हैं। जनाब अमीर अफजल साहब, ये चक हरियाम पुल कोई 7-8 अरब रुपए की, ये जो एक करप्शन का एक कुतुब मीनार हमारे सामने कायम है, मैं चाहूंगा जरा इस पे थोड़ी सी आप रोशनी डालें जरा प्लीज। इसमें अंसारी साहब बात यह है कि एक हम गलत नाम एक चीज मशहूर हो गई है कि शायद इस पुल में कोई करप्शन हुई है। ये बिल्कुल गलत बात है। मैंने इसकी इंक्वायरी की थी, मुझे राजा फारूक हैदर साहब जब प्राइम मिनिस्टर से, तो मेरी सरबराही में एक कमेटी बनी थी, तो हमने इसकी बड़ी छानबीन की थी तारो। इसमें किसी किस्म की कोई करप्शन नहीं हुई। 4.5 अरब रुपया खर्च हुआ है और 4.5 अरब रुपए का काम मौके पे मौजूद है। ठीक है जी। तो ये एक प्रॉब्लम ये होता है हमारा कि हम गलत और लाम चीजें जब आप फ्लोट करते हैं तो हमारी असल जो हमारा होता है अपना टारगेट वो भी धुंधला जाता है। बिल्कुल सही। असल में बात यही है कि यहाँ ज्यादा हुई है, नालायकी हुई है डिजाइन में, और फिर जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर था उसका, और चीफ इंजीनियर का, प्लानिंग कमीशन का, मिनिस्ट्री ऑफ कश्मीर अफेयर्स का, इन सब की ये इन्होंने कंट्रीब्यूट किया है इसके प्रोजेक्ट के रुकावट डिले में। और वो मेरी रिपोर्ट, वो पता नहीं आप लोगों के काफी शायद नहीं मिली होगी, वो अगर आपको मिल जाए तो वहाँ थ्रेड बेयर ये मैंने बता दिया है कि हमने बताया कि किसने कितना इसमें डिले किया है इसकी कंप्लीशन में। यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको थोड़ा सा इंटरप्ट करूंगा। मौजूदा वजीर आजम आज़ाद जम्मू कश्मीर जनाब चौधरी अनवारुल हक साहब ने इस पे एक स्वीपिंग किस्म का स्टेटमेंट दिया था एक तकरीर करते हुए, बड़ी फेमस हुई थी तकरीर उनकी, कि अगर मैं 3 साबिक चीफ इंजीनियर्स को अगर उल्टा लटकाऊं तो उनकी जेबों से अरबों रुपए, करोड़ों रुपए निकलेंगे, जो रठवा हरियाम ब्रिज से उन्होंने पैसा करप्शन करके कमाया है। तो प्राइम मिनिस्टर मौजूदा जो हैं, जरा उनकी भी फिर आप तस्हीर जरा कर दें, उनको शायद किसी ने गलत ब्रीफ। मैं इसमें गुजारिश करूंगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब को यकीनन उनका अपना तो यानी वो अपने नीचे जो मशीर होते हैं या उनके करीब जो सेक्रेटरीज होते हैं या दूसरे लोग जो उनको इन्फॉर्म करते हैं, अगर वो मिस इन्फॉर्म करेंगे तो साफ जाहिर है प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो वही देने है इंसान। वो प्राइम मिनिस्टर साहब को वो हमने कोशिश की थी को मेरे वाली रिपोर्ट जो है उनको कोई दे दें। मुझे एक दफा फोन आया उनके प्राइवेट सेक्रेटरी का कि वो आपकी रिपोर्ट मांग रहे हैं, तो आपके पास है पीडी में? मैं क्या है मेरे पास, तो वो कल 10 बजे आके रिपोर्ट ले जाएंगे, लेकिन वो 10 बजे आज तक 10 नहीं बजे और कोई बंदा रिपोर्ट लेके नहीं गया। इससे जाहिर होता है कि किस तरह उस रिपोर्ट को प्राइम मिनिस्टर साहब से खुफिया रखा जा रहा है। अच्छा चलिए, अब लेट्स गो फॉरवर्ड। अब ये 15 फरवरी तक कहा गया था कि 15 फरवरी को आगाज हो जाएगा इसकी तामीर का, जो छोटा सा हिस्सा एक रह गया है चंद किलोमीटर, चंद 100 मीटर्स का। तो अमीर अफजल साहब, क्या हमें ख्वाजा खिदर अलैहिस्सलाम का इंतजार करना पड़ेगा? अब क्या करें हम? असल में अंसारी साहब, मैं इसमें इनसाइडर हूँ। मैंने अपने आप को काफी इन्वॉल्व रखा है इसलिए कि ताकि गवर्नमेंट को या दूसरे जो भी लोग इसमें सीरियसली इसको टेक अप करना चाहते हैं वो सही उस पर ट्रैक पे रहें। इसमें हम प्राइम मिनिस्टर साहब ने बड़ा राइट डिसीजन लिया कि ये ठेकेदारों कुशारों के हवाले ना किया जाए, एफडब्ल्यूओ के को बुला के तो उनसे रेट लेके तो इसको काम शुरू किया जाए। उसके 2 फायदे होते हैं कि एक तो एफडब्ल्यूओ जो है वो वहां छोड़ के भागता नहीं है, दूसरा वो फंड्स के सिलसिले में भी खुद ही अरेंज कर लेते हैं, जिस चाहे वो एक गवर्नमेंट से हो या पाकिस्तान गवर्नमेंट से हो। तो इस सिलसिले में आजाद कश्मीर गवर्नमेंट ने एफडब्ल्यूओ से बिड हासिल की थी और वो बिड उन्होंने 5.5 बिलियन 5.5 अरब रुपए की बिड दी थी। वो बिड जो थी वो उसको ख्याल तो यही था कि भाई ये उसमें थोड़ा सा कोई वो जायज थोड़े से रैशनलाइज हो जाएगी, बिड थोड़ा कम कर देंगे तो फिर इनको वर्क अलाट हो जाएगा जनवरी में और फरवरी में ये काम शुरू हो जाएगा। लेकिन बात ये हुई कि वो बिड आने के बाद काफी देर तक आजाद कश्मीर गवर्नमेंट ट्राई करती रही कि किसी तरीके से इनको परसुएट किया जाए एफडब्ल्यू को, इसको थोड़ा रैशनलाइज करें, ये ज्यादा है। तो इसमें फिर मीटिंग हुई अपने
कर्नल वकार नूर साहब की DGFW के साथ, तो उन्होंने 5.5 की बजाय 5 कर दिया। तो अब ये सूरत हाल है। मैं पिंडी में हूँ, मैं आज भी कहीं जा रहा हूँ इसके लिए कि कहीं पता करने के लिए। रतियाल साहब भी आ गए हैं वापस मिडिल ईस्ट से। अच्छा। तो वो भी ट्राई करेंगे कि भाई पता करें कि ये केस क्यों रुका हुआ है, आगे क्यों नहीं जा रहा मसला। बिल्कुल तो सही इसमें जी। लगे हुए हैं, आप दुआ करें कुछ। हाँ जी, बिल्कुल जी, बिल्कुल। मामला तो अब सर जी दुआओं से भी आगे जा चुका है। अब तो गिड़गिड़ा के 27वीं रात तक इंशाल्लाह हम अल्लाह से मांगते रहेंगे दुआएं। यहाँ पर रोजनामा जंग और जियो न्यूज के सीनियर तजियाकार राजा हबीबुल्लाह खान साहब, मीर अफजल साहब आपसे बात करेंगे। मीर अफजल साहब, ये मंसूबा जो है ये बुनियादी तौर पे ये जो मीरपुर के लोगों की कुर्बानी थी डैम रेजिंग प्रोजेक्ट के हवाले से, और जब शुरू में डैम बना तो वफाकी गवर्नमेंट ने ये एक गिफ्ट दिया था यहाँ के लोगों को, लेकिन ये गिफ्ट जो है ये अब 18 साल का हो गया है तकरीबन इस ब्रिज को शुरू हुए, तो ये सन बलोगत को पहुँच गया। तो ये क्या वजह है कि ये इतनी ज़्यादा ताख़ीर जो है वो ये मनसूबा शिकार हुआ। मुजफ्फराबाद में शाह सुल्तान ब्रिज बना, बड़ी खुशी हुई, कैपिटल है हमारा, लेकिन यहाँ मीरपुर के मामले में जो है वो दोहरा मयार क्यों अपनाया जाता है? असल में बात ये है राय साहब, इसमें एक तो हमारी ये, मैं पहले भी अंसारी साहब से कह बैठा हूँ कि बात ये है कि एक इसमें आप करप्शन का जो बार बार ढंढोरा पीटा जा रहा है, इससे आपके इस प्रोजेक्ट की मंजूरी और रिवीजन रुकावट बन रही है। फेडरल गवर्नमेंट ये सोचती है कि इन्होंने बहुत करप्शन किया वहां, ठीक है, तो ये फिर अब आप इसको फिर भुगतें। मैं बार बार कह रहा हूं कि इसमें कोई करप्शन नहीं हुई है, खुदा के लिए इसको छोड़ें, कोई करप्शन नहीं हुई है। मैंने खुद चेक करवाया है कि 4.5 अरब रुपया खर्च हुआ है, 4.5 अरब रुपया का काम मौके में मौजूद है। आप देखें ना, आपका 2.25 किलोमीटर में से सिर्फ 500 फुट ब्रिज रह गया है और 4.5 अरब रुपया खर्च हुआ है। करप्शन किधर हुई है? मतलब नालायकी हुई है। सर एक और चीज पे जरा हमारी रहनुमाई फरमा दें, वो तो 100% करप्शन केस है सर। सर मीरपुर में ना ग्रेटर वाटर सप्लाई स्कीम नाम की एक चीज बनाई गई थी, जो कि इसी वाटर ये जो इम्पाउंडिंग यहाँ पे रेजिंग की गई थी मंगला डैम की, वो भी सुना है सर अरबों रुपए का प्रोजेक्ट था। वो पाइप जो है कब्रिस्तान मीरपुर बना हुआ है बड़े बड़े पाइपों का, तो वो तो करप्शन हुई है ना सर, कि वो भी करप्शन नहीं है? उसमें बहुत ज्यादा करप्शन हुई है। अच्छा, जरा उसका बताएं जरा थोड़ा सा। मैं देखिए ना, जो अच्छा इस कमेटी का भी मुझे सरबराह बनाया था फारूक हैदर साहब। माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ जी, तो 2 कमेटियां बनी थी, दोनों का सरबराह मुझे ही बनाया था। ब्रिज का भी, ब्रिज में कोई करप्शन नहीं हुई, और दूसरे में बड़ी लार्ज स्केल करप्शन हुई है। लेकिन ये अरबों रुपए जो कि अहले मीरपुर को डैम बनाने की कुर्बानी, अपनी जगहों की कुर्बानी, बुजुर्गों की कब्रों की कुर्बानी, यादों की कुर्बानी, और कहते थे आपको आपके अशकों का आंसुओं का मुआवजा देंगे, तो ये मुआवजा किस शक्ल में मिला कि समंदर से मिले प्यासे को शबनम बखीली है तो रजाकी नहीं है, बता क्या तू मेरा साकी नहीं है। तो ये अहले मीरपुर पानी को अब भी तरसते रहते हैं। टैंकर वाले भाई हजारों रुपए लेके पानी सप्लाई करते हैं, तो ये इसको कैसे डिग डाउन करें? जस्टिस मुश्ताक जंजुआ साहब, चेयरमैन एहतसाब ब्यूरो, को क्या बताएं हम? उन्हें यही बताएं जी कि वो जो आपके पास केस है अपना ये अपना ग्रेटर वाटर सप्लाई सीवरेज स्कीम मीरपुर वाला, इसको प्रोसीड करें, जो जिसको सजा देनी है सजा दें, जिसको पकड़ने हैं रिकॉर्ड वापस करें, ताकि इसको कई इसका जो बाकी काम रहता है वो रीटेंडर हो। ये देखें ना, इतना अरसा पड़ा हुआ ये सिख प्रोजेक्ट है, और मैं इसलिए कि जी हमारी हम कार्रवाई कर रहे हैं जी, इसमें वो ठेकेदार भागे है, ठीक है, पैसे खा के और खिला के वो मुल्क छोड़ के बाहर चला गया है, और मुलाजमों के इनमें कुछ मुलाजमों को सजाएं हो गई हैं, अब मामला आशप हो गया। ये कोई तरीका है? लोगों को पानी चाहिए, लोगों को पानी देना है, तो आप सजा देते रहें, जो मर्जी करें। इसके 2 पहलू होने चाहिए थे। एक पहलू होना चाहिए था कि लोगों के खिलाफ प्रोसीड करें, उनको अकाउंटेबिलिटी करें, उनको सजा दें, ठेकेदार है या जो है पकड़ के जेलों में दें उनको। दूसरा होना चाहिए था कि लोगों को पानी देना है, इस सिलसिले में जो फर्दर क्या करना है, कोई पैसे अगर हैं बचे हुए तो उसमें से। और देखे ना, अब ये आपका जो मेन राइजिंग मैन है
یہ جو چوک ہے آپ کا، یہ جو میاں محمد والا آپ نے اس میں میاں اور اس کا یہ سامنے جو جہاں یہ کھاڑی شاڑی والے یہ والا چوک جو ہے، یہاں سے تک وہ لائن آئی ہوئی ہے. اب یہاں سے لائن کو لگا کے اوپر جو ٹاپ ہے ہماری ٹینکی ہے وہاں تک اس کو پہنچانا. یہ بیچ میں تھوڑا سا رہ گیا ہوا ہے، یہ لگا دیں آپ کا بنگلہ ڈیم کا پانی سارا وہاں پہنچ جائے گا. تو اس میں کوئی بندہ چلتا ہی نہیں ہے نا، سنتا ہی نہیں ہے وہ کام. تو آپ کی ماہرانہ رائے یہ ہے کہ اگر نیک نیتی کے ساتھ اس کو ٹیک اپ کریں تو یہ سکھ پروجیکٹ جو ہے یہ لوگوں کے لیے فیض کا سبب بن سکتا ہے، لوگوں کو پانی مل سکتا ہے. حکومت پاکستان نے جو تحفہ دیا تھا، کیوں تحفہ نہیں کیا تھا یہ جناب؟ یہ ہماری ڈیمانڈ تھی یہ دونوں پروجیکٹ. جی آپ نے پرویز مشر صاحب نے جب وابڈا نے انکار کر دیا کہ ہمارے پاس اگر اس میں اس کو پروجیکٹ بنگلہ ڈیم ریزنگ میں شامل کریں گے تو یہ پروجیکٹ کی ہیلتھ جو ہے ڈاؤن ہو جاتی ہے، فیزیبل ہی نہیں رہتا. تو پرویز مشر صاحب نے اس وقت مہربانی کی، انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے یار، وابڈا والوں کو فیڈرل گورنمنٹ سے پیسے دے کے ان لوگوں کی ڈیمانڈ ان کو دوبارہ اگر ان سے نکال رہے ہیں، ان کے جو مانگتے ہیں ان کو دے دیں. تو ہمارا یہ مطالبہ تھا برج کا بھی اور واٹر سپلائی کا. ہم نے کہا تھا کہ 67 میں وابڈا والے انکمپلیٹ واٹر سپلائی اور سیوریج چھوڑ کے بھاگ گئے تھے جب ڈیم بند کیا مکمل، آنکھ ہی نہیں ملائی ہمارے ساتھ انہوں نے. انہوں نے کہا چھوڑے وابڈا شابڈا کو، اب یہ فیڈرل گورنمنٹ دے گی پیسے، آپ بنائے آپ نے یہ پروجیکٹ. ہم نے پھر خاک بنایا ہماری نالائکی کی وجہ سے یہ دونوں، اور یہ برج تو نالائکی کی وجہ سے کیا اور غلط ڈیزائن کی وجہ سے کیا، اور یہ جو تھا اپنا اس میں کرپشن جو تھی وہ اس کی وجہ سے ٹھپ ہو گیا پروجیکٹ. آپ ہماری رہنمائی کرتے رہیں. آپ کو رمضان کی بہت بہت مبارک ہو. بہت مہربانی آپ کی. جناب راجہ حبیب اللہ خان صاحب، میں گزارش کروں گا پروگرام کو کنکلوڈ کیجیے گا پلیز. جی انصر صاحب، بہت بہت شکریہ. آج کے پروگرام میں جو ہے وہ مقبوضہ جموں کشمیر کی صورتحال، آزاد کشمیر میں سیاست اور آزاد کشمیر میں کرپشن کے حوالے سے بڑی تفصیل کے ساتھ بات ہوئی. اور آج کے پروگرام میں ممتاز دفاعی تجزیہ کار جناب جنرل طلعت مسعود صاحب، اسی طرح جناب چیئرمین احتساب بیورو جسٹس مشتاق جنجوعہ صاحب اور سابق کمشنر امور منگلہ ڈیم جناب میر افضل صاحب ابھی بات کر رہے تھے ہمارے ساتھ. اور جو ہمارے سننے والے ہیں ہمیں ان کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. جی سامعین، تمام احباب کو رمضان المبارک کی یہ ساتیں ہم وش کرتے ہیں. اللہ پاک ہمیں اپنا من اجلا کرنے کی توفیق دے، اپنی روح کے دریچوں کو کھولتے ہوئے. جو کمیاں کوتاہیاں گناہوں سے بھرے ہوئے انسان ہیں، ہم خطاؤں سے بھرے ہوئے مٹی کے پتلے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی اپنی لغزشوں کو درست کرنے کی اور اللہ کے حضور توبہ کرنے کی توفیق دے. اور وہ لوگ جو کہ لیس پریولیجڈ ہیں، ہمیں ان کی مدد کرنے کی سعادت دے. فرشتوں سے بڑھ کر ہے انسان ہونا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت سے آداب. جنید انصاری، راجہ حبیب اللہ خان اجازت چاہتے ہیں. فی امان اللہ، اللہ حافظ، گڈ بائے.